कराची में MQM लंदन के खुफिया दफ्तर पर छापा। इंटेलिजेंस इदारों की मुआवनत से किए गए छापे में 20 से ज्यादा अफराद को हिरासत में लिया गया। क्या गुस्सा हुआ है, वो कराची का महाजर भी तुम्हारी वजह से उस बदमाश अल्ताफ हुसैन के हाथों जलील हुआ। महाजर भी तुम्हारी वजह से उस बदमाश अल्ताफ हुसैन के हाथों जलील हुआ। उस बदमाश अल्ताफ हुसैन के हाथों जलील हुआ। अभी मदद है भाई, अभी मदद है। तेरा तो गेम बचाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, बहुत गौर से वीडियो देखिएगा, सुनिएगा। अल्ताफ हुसैन साहब के जो आया चुंदरीगढ़ रोड पे उनके सपोर्टर्स का दफ्तर जो था सहाफ़ी का, उस पे छापा पड़ा और उसमें आप लोगों को पता है कि एक बुज़ुर्ग एडवोकेट थे, वो सहाफ़ी साहब और उनके सहाफ़ी के साहबजादे 15 साल के और टोटल 10 अफराद मिल के जो है वो उन्होंने बैनर लगाया हुआ था APMSO का, GA अल्ताफ़, GA महाजर का, और साथ ही साथ जो है वो झंडे और पम्फलेट्स वगैरह, ये शायद पता नहीं क्या, और केक बरामद हुआ, ठीक है, जिसकी तकरीब चल रही थी। वो जो है वो एक दहशतगर्द और एक कलअदम तंजीम बता दिया। मैंने इसके ऊपर पहली वीडियो बना दी थी। अल्ताफ हुसैन की पार्टी, अल्ताफ हुसैन साहब कलअदम नहीं है। कहीं भी सुप्रीम कोर्ट से, हाई कोर्ट से, किसी सियासतदान से, पार्लियामेंट से, कहीं से भी कलअदम तंजीम नहीं है। लेकिन क्या है कि CHULL चुल लोगों को मची हुई है। अच्छा, अब बहरहाल हमारे जो इदारे हैं उनको बताया जा रहा है कि खुफिया इत्तलात मिली थी कि यहाँ जो है वो कलअदम तंजीम के जो है वो कारकुनान जो है यहाँ पर साजिश कर रहे हैं मुल्क के खिलाफ। अल्ताफ हुसैन तो हर वो मुल्क के खिलाफ कौन सा, कहाँ से कोई तकरीर, मतलब देखें यार, माजी में सबसे गलतियाँ हुई हैं। जब सबको माफिया मिल चुकी हैं तो अल्ताफ हुसैन के खिलाफ क्यों? तो कलअदम तंजीम कौन सी हैं? जो कुछ मजहबी कलअदम तंजीमें हैं जो मुल्क में इस वक्त भी खड़े होकर इंतशार फैला रही हैं। कुछ जो है वो सियासी तंजीमें हैं और कुछ सियासी गैर सियासी ग्रुप्स हैं जो कश्मीर में, जैसे ये जो कौन सी कमेटी है वो, ठीक है, और पता नहीं कौन कौन सी सियासी जमातें जिनके ऊपर पाबंदी लगी है, वो लोग जो अपने मुल्क के अंदर, पाकिस्तान में, बल्कि मेरे मुल्क में खड़े होकर कहते हैं कि हमें तो फख्र है कि हम अफगानी हैं, उन लोगों को कलअदम नहीं करार दिया गया। अल्ताफ हुसैन को इसलिए करार दिया गया क्योंकि ये महाजिर है, उर्दू बोलता है। इसके माँ बाप, बहन, भाई और रिश्तेदार, इसके चाहने वाले सारे उर्दू ज़बान बोलते हैं, अदब और आदाब से ताल्लुक़ रखते हैं, और क्या कहते हैं कि तमीज़ और तहजीब के और तमद्दुन के दायरे में रह के अपनी तमाम जो भी रोज़मर्रा के जो मामलात हैं उनको बरूए कार लेकर आते हैं, ठीक है। इसलिए दहशतगर्द, गुंडा, बदमाश, एक मैनचेस्टर में खड़ा हुआ एक, जो बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे शोएब अख्तर का जूता फटता था ना, तो उसमें से अंगूठा झांक रहा होता था, उस अंगूठे की शक्ल वाला एक खबीस का बच्चा हमारे अफवाज पे भी भौंक रहा है, हमारी हुकूमत पे भी भौंक रहा है, हमारे पाक रेंजर्स और पुलिस के एहलकारों के खिलाफ और आसिम मुनीर के खिलाफ भी बकवास कर रहा है। मैंने ये चौथी वीडियो जो मैं बना रहा हूँ, बल्कि पांचवी, क्योंकि इससे पहले जो 4 थी ना, उसमें जो माँ बहन की मैंने गालियाँ दी थी ना, मुझे तो सुनने में बड़ा मज़ा आ रहा था, लेकिन कुछ लोगों को भी सुनने में बड़ा मज़ा आता। लेकिन जो मुझे बहनें, बेटियाँ, माएँ देखती हैं ना, और बुजुर्ग देखते हैं, वो लोग फिर बददिल हो जाते हैं कि यार ये नकवी साहब तो बड़े वाहियात इंसान निकले। इसलिए मैं ये पांचवी छठी वीडियो बना रहा हूँ, छठी, कि अब अदब और आदाब के दायरे में रह के उसको साले को दूं कि महाजिरों को जो है वो अल्ताफ हुसैन, वो लंदन का गुंडा बदमाश, इससे मैं पूछता हूं कि अल्ताफ हुसैन ने तेरे वालदा गिरामी के साथ क्या बदमाशी कर डाली? अल्ताफ हुसैन ने तुम्हारी कौन सी जायदाद पे कब्जा कर लिया? तुम्हारी कौन सी बकरी लेके भागे? पता कख कुछ नहीं है, ठीक है। खैर, हम तो यहाँ कराची में कुछ और कहते हैं कि पता डैश भी नहीं है, लेकिन पता कख नहीं है कुछ। लेकिन ये कि बस बोल दूं, ये दिल लुभाने की कोशिशें कर रहे हैं बलोचियों की, सिंधियों की, महाजिरों की, ठीक है, और पख्तूनों की और कश्मीरियों की। कश्मीरियों ने इनको रिजेक्ट कर दिया। ये जो हमारे अफवाज के खिलाफ प्रोपेगेंडे कर रहे हैं ना
کہ عاصم منیر کو اور فوج کو جو ہے وہ ان کا سر لے کر آئے گا 10 کروڑ روپے، سینے پہ گولی مارنے والے کو 1 کروڑ روپے، پولیس کو اغوا کرنے والے کو 1 کروڑ اور رینجرز کو اغوا کرنے والے کو 1 کروڑ. یہ بھارت سے پیسے کما کما کے اپنے گھروں کی عزتیں جو ہیں وہ انڈیا کو دے کے، اور ان سے جو ہے وہ اس کے بدلے میں جو ایک اجرت ملتی ہے، کندھے پہ رومال اور ہاتھ میں یہاں پر سگریٹ دبا کے پھونکنے والوں کو، ان پیسوں سے یہ ہمارے فوجیوں کو اور ہماری پولیس کے اور رینجرز کے اہلکاروں کو جو ہے وہ یہ ان کے خلاف استعمال کریں گے. تم لوگوں کے جو ہے نا آبا و اجداد مر گئے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے، لیکن اللہ نے جس کو عزت دی ہے نا اس کو بے پناہ عزت دی ہے، اس کی حفاظت بھی وہی کرتا ہے. اس وقت عاصم منیر جو ہے نا وہ تمہارے جیسوں کے جو ہے نا سامنے ایک ایسی چٹان ہے، سیسا پلائی چٹان ہے، دیوار ہوتی ہے نا یہ چٹان ہے، جس کو تمہارا جو ہے نا یاجوج ماجوج بھی انشاءاللہ چاٹ کے ختم نہیں کر سکتے. وہ تمہاری نسلیں برباد کر دے گا انشاءاللہ. ہمارے حکومت وقت سے لاکھ اختلافات، ہمیں پیپلز پارٹی سے مطلب میں کہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی ایک ایسی پارٹی ہے جس کو اسرائیل میں بھیج دو تو وہ اسرائیل برباد کر دے، بغیر میزائل مارے اس کو تباہ کر دے گی. پیپلز پارٹی کے اندر یہ قابلیت ہے. لیکن تمہارے جیسے کتے کمینے جو ہے نا وہ ہماری پیپلز پارٹی کے لیڈر، چیئرمین، صدر پاکستان آصف علی زرداری کے خلاف بھی بکواس کریں گے نا، ہم وہ نہیں برداشت کریں گے. ہمارے آپس کے اختلافات پاکستانیوں کے بہت ہیں، لیکن تمہارے جیسوں کے لیے ہم ان کی بے عزتی برداشت نہیں کر سکتے. شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان ہیں، آئی ایم ایف کے قرضے کے نیچے دبا کے رکھ دیا انہوں نے، ہمیں نچوڑ کے رکھ دیا ہے. عوام خودکشی تک نہیں کر سکتی، زہر تک نہیں کھا سکتی کیونکہ قبریں تک مہنگی ہو گئی ہیں. یہ سب تمام اختلافات ان سے، لیکن تمہارے جیسے خنزیر کی نسل جو ہے نا ان کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہمارے سیاست دانوں کے، ہمارے لیڈران کے خلاف بکواس کرے. پھر آ جاتے ہو الطاف حسین کے خلاف. تو بھائی میں ایک بات بتاؤں، تم امیجن کر کے رکھو، یہ سوچ اپنے ذہن میں سنبھال کے رکھو کہ الطاف حسین ایک دہشت گرد ہے. ٹھیک ہے، یہ یاد رکھنا، غور سے سننا میری بات، کہ تم کہہ رہے ہو نا الطاف حسین گنڈا بدماش ہے. میں مانتا ہوں گنڈا بدماش ہے، ٹھیک ہے. وہ لندن سے مانچسٹر کا کتنا فاصلہ ہے. تمہارے جیسے کیڑے جو الزام لگاتے ہیں نا کہ وہ ڈاکٹر عمران فاروق کو مروا دیا فلانا، جو کہ آج تک پروف نہیں ہوا ہے، جس کے میں نے ثبوت بھی ڈالے ہیں، ٹھیک ہے، کہ الطاف حسین بے گناہ ہے. لیکن امیجن کیا ودن تم نے، تو تمہاری امیجنیشن کے حساب سے الطاف حسین بہت بڑا گنڈا ہے نا، تو سوچو وہ مانچسٹر میں تمہارے لیے کیا کچھ کر دے گا. آئی سمجھ؟ ایک سیدھے ایک معصوم الطاف حسین کی پتہ ہے خرابی کیا ہے، کہ جو دل میں ہے نا وہ زبان پہ بھی ہے. اس نے کہا نا یہ جو غلط دیکھتا ہے وہ غلط بول دیتا ہے، یہ غلط ہے، اس کو میں صحیح نہیں بولوں گا کبھی بھی. کسی کا باپ آج تک نہیں جھکا سکا الطاف حسین کو، ٹھیک ہے. جو ہمارے اداروں کے اندر خرابی ہیں اس کو وہ ہائی لائٹ کرتا ہے، جو ہماری سیاست میں خرابی ہیں اس کو ہائی لائٹ کرتا ہے. ملک کے اندر سے جو ہے وہ غریبوں کی آواز، مظلوموں کی آواز بن کے جو ہے وہ ہمیشہ اٹھتا رہے. اتنا بڑا گنڈا بدماش، پتہ نہیں کیا تم لوگوں نے تماشے لگا کے رکھے ہیں. تم سوچو کہ ہم مہاجر جو ہیں وہ الطاف حسین کے خلاف سن لیں گے. بھائی ہم نے کر کے دیکھ لیا، یہ احسان فراموشی کر کے دیکھ لی. اس وقت تو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، اب سمجھ میں آ رہا ہے جب یہ ہمارے پیارے لوگ جو آئے سندھ کو، انہوں نے پنگی بجا دی کراچی کی، انہوں نے جو ہے وہ سڑکیں کھود کے رکھ دی، دنیا برباد کر دی ہماری کراچی والوں کی. تو ہمیں احساس ہوا الطاف حسین کتنی بڑی ایک نعمت تھا جس کو ہم نے کفران نعمت کر کے ٹھکرا دیا. اللہ کرے کہ بہت جلد الطاف حسین صاحب کو گرین سگنل ملے اور فیلڈ مارشل صاحب سب سے پہلے کہیں یہ مانچسٹر میں بیٹھے ہوئے کچھ لوگ جو ہیں نا انہوں نے آپ کو گنڈا بدماش کہا تھا، ذرا ان کو، اور ملک کے خلاف انہوں نے بکواسیں کی تھی، کیمپین چلائی تھی انڈیا کے ساتھ مل کے، ان کو ذرا سیدھا تو کریں. الطاف حسین ویڈیو بنا بنا کے تم لوگوں کو جب بتائے گا کہ بولو پاکستانیوں ان کے ساتھ میں کروں کیا. انہوں نے ہماری فوج کے خلاف جو ہے وہ بکواس کی، انہوں نے یہ کہا کہ فوج جو جوتے کی نوک پہ، تمہارا باپ ہمارے انڈیا کے اوپر بے یعنی جوتا. میں نے کہا کلیئر کر دوں، ٹھیک ہے. تو یہ ذہن سے فتور نکال دو کہ مہاجر الطاف حسین کے خلاف اور افواج پاکستان کے خلاف ہوں گے، کوئی نہیں ہو رہے. تم نے سندھیوں کا نام لیا،
सिंधियों की जहां मेहमान नवाजी मशहूर है ना, वहां उनकी दुश्मनी भी बड़ी खतरनाक है, ये बात याद रखना। तुमने कहा बलोची भी जो मुहिब वतन है ना, तुम्हारे जैसों के जो है ना, उनको एड्रेस सिर्फ मिल जाए, तुम्हारे सारे रिकॉर्ड तक खत्म करके, तुम्हारे शजरों के रिकॉर्ड तक खत्म करके बलोची आएंगे, तुम्हें क्या पता। और पठान तो वैसे ही काम करने के बाद भी नहीं सोचता, तुम्हारा हाल क्या करेगा सोचो। ठीक है जी अल्ताफ, जी महाजिर, जीवे पाकिस्तान।